बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मांडा पट्टी समोसा रोल की शीट घर में बनाए, वो भी पतीले में, ना ही नॉन स्टिक पैन और ना ही कोई ऐसा पैन या तवा। सिंपल और इतनी आसान और इतने अनोखे तरीके से मैं आपके साथ शेयर करूंगी। मांडा पट्टी यानी कि समोसा और रोल की शीट इतनी परफेक्ट बनेगी कि आप इसे महीनों भी इस्तेमाल करेंगे, बहुत ज़बरदस्त लगेगी, खस्ता और नहायती मज़ेदार। घर में बनाएं आप खुद से। समरोज़ किचन में मैं हूं समरीन फ़िरोज़, अपनी नई मज़ेदार सीक्रेट रेसिपी के साथ। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक हमने बर्तन लेना है, इसके अंदर हम डालेंगे 2 कप मैदा यानी कि 250 ml। अब इसके अंदर हम डालेंगे आधी चाय का चम्मच नमक। अब इन चीज़ों को हमने मिक्स करना है। जब ये मिक्स हो जाएगा तब हमने इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको गूंदना है। पानी आपने एक साथ नहीं डालना, तकरीबन आधा गिलास से थोड़ा सा कम मेरा पानी यूज़ हुआ था। अब इसको हमने अच्छा सा गूंद लेना है, बहुत हार्ड नहीं और बहुत सॉफ्ट नहीं, एक नॉर्मल सा डो हमने बनाना है जैसे हमने रोटी के लिए बनाते हैं। और इसे 10 मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे ऑयल लगा के। जब 10 मिनट हो जाएगा तो मज़ीद इसको थोड़ा सा हम सेट करेंगे और इसके हम बना लेंगे छोटे छोटे पेड़े। पेड़े हमने जो रोटी हम बनाते हैं उससे थोड़ा सा छोटे साइज़ का पेड़ा बनेगा। ये देख लें आप पेड़ों का साइज़। 2 कप मैदे में हमारे यहाँ पे 6 से 6.5 कह लें आप, हमारे ये पेड़े बन चुके हैं। अब इसके ऊपर भी हम अच्छे से ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने के बाद इसको भी हम रेस्ट के लिए रख देंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के लिए जब ये रेस्ट पे होगा तब हमने एक बड़ी पतीली लेनी है। मीडियम टू लो फ्लेम में हमने चूल्हा जलाना है और उस पतीली को उलट करके रख देना है। जब वो अच्छे से गर्म होगा तो यहाँ पे हमने लेना है अपने काउंटर पे थोड़ा सा मैदा, यानी कि डस्ट करेंगे मैदे को। और जो हमने पेड़े बनाए थे 10 मिनट हो गए थे, अब इन पेड़ों को एक एक करके हम बेलना शुरू करेंगे। इसको हमने रोटी के शेप में बेलना है, बहुत बड़ी नहीं, छोटी, यानी कि जिस तरह की हम पूरी बनाते हैं इतनी ही साइज़ की हमने ये रोटियां बनानी है। और बना बना करके इसको साइड में रखना है। कोशिश ये करनी है कि रोटी के जितने भी पेड़े हैं सबके साइज़ एक जैसे बने, यानी कि एक ही साइज़ की हमने तमाम रोटियों को बनाना है। बहुत बड़ी नहीं, बहुत छोटी नहीं, दरमियानी साइज़ की रोटी को, क्योंकि ये आगे भी इसको हमने बेलना है। अब ये देखें, मैं आपको जो है थोड़ा सा फास्ट करके दिखा रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और बहुत डिटेल में बता रही हूँ। और यकीन माने, हमने जो है ये समोसे की पट्टी के समोसे जब बनाए थे इतने खस्ते और इतने मज़ेदार बने थे कि बाहर की मांडा पट्टी में कभी ऐसा होता है कि नमक तेज़ हो जाता है, कभी इतनी पतली शीट होती है ऑयल अंदर चला जाता है। घर में परफेक्ट बनती है और बहुत अच्छी भी लगती है। तो हमने एक देखिए रोटी उठा ली है। रोटी उठाने के बाद हमने इसके ऊपर ऑयल लगाना है। ऑयल हमने बहुत अच्छे से लगाना है, कॉर्नर वगैरह सब में। अब हम मैदे का डस्ट करेंगे। आप कॉर्नफ्लोर का भी डस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैदा घर पे मौजूद होता है हर किसी के। अब ये देखिए, मैदा हमने अच्छे से लगाना है, रोटियों के कॉर्नर में, बीच में, बहुत अच्छे से हमने मैदे को लगाना है। ठीक है, जब मैदे लगाने के बाद दूसरी रोटी रखेंगे, फिर अगेन हमने ऑयल अच्छे से चारों तरफ लगाना है और फिर उसके बाद मैदे का डस्ट करना है, वो भी बहुत अच्छे से। जिस तरह से आप देख रहे हैं मैं कितने अच्छे से बिल्कुल भर भर करके मैदा लगा रही हूँ, तो इसी तरीके से आपने भी लगाना है और ऑयल भी आपने बहुत अच्छे से लगाना है। अब ये लास्ट वाली लेयर भी हम रखेंगे। ऊपर वाले में हमने कुछ नहीं करना है, जो लास्ट वाला रहेगा। यहाँ पे मैंने 6 रोटियों का बनाया है। अब इसको हम बेलेंगे। ठीक है, बेलने का भी आप अंदाज़ देख लें, घुमा घुमा के हम बेल रहे हैं और बहुत अच्छे से, यानी कि इसको हमने बेलना है। कॉर्नर हमारा बिल्कुल प्रॉपर वो भी बेला हुआ होना चाहिए। अब इतने बड़े साइज़ के लिए हमें बहुत बड़ा तवा चाहिए होता है और पतीले में बहुत परफेक्ट बनता है। और सबसे अच्छी बात है, इसकी नीचे वाली लेयर हार्ड नहीं होती, तवे में अक्सर हार्ड हो जाती है। अब ये देख लें आप, मैंने कितने मोटी, यानी कि कितनी इसकी मोटी तह रखी है, इतनी ही आपने रखना है। अब मेरा ये पतीला अच्छा सा गर्म हो चुका है। मेरी रोटी के हिसाब से अभी भी पतीला छोटा है, तो आपके पास और भी बड़ा पतीला होगा तो वो आपने बड़े साइज़ का पतीला ले लेना है, इससे बड़े साइज़ का। अब हमने देखिए तमाम मांडा यानी कि रोटियों को रख दिया है। रखने के बाद आपने थोड़ा सा इसको छोड़ना है 2 से 3 मिनट के लिए। और आंच हमने बिल्कुल मिधम, यानी कि बिल्कुल स्लो रखना है, ताकि नीचे से बहुत ज़्यादा गर्म ना हो जाए। अब ये देखिए, मैं किस तरह से इसको राउंड घुमाते घुमाते चारों तरफ से सेकना है। अब आपको ये ऊपर से नज़र आ रहा है कि रोटी हमारी जो है अच्छे से सब तरफ से जो है पकने लगी है, छूट रही है। अब आप ऊपर वाला हिस्सा देख लें कितना सॉफ्ट है।
اب اسی طریقے سے جو ہے نا ہم نے روٹیوں کو پلٹ پلٹ کر کے اس طرح سے ہلکا ہلکا دباتے ہوئے اس کو جو ہے پریس کرنا ہے۔ اب یہ دیکھیں ایک سائڈ کا نکل گیا، دوسرے سائڈ بھی ہم نے پھیلا دیا۔ اب یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ آپ خود دیکھ رہے ہیں کتنی آسانی سے ساری روٹیاں نکل رہی ہیں۔ ایک سائڈ کا اوپر کا نکالیں گے تو نیچے کا ہم نے اس کو پلٹ دینا ہے۔ اسی طریقے سے ہم نے یہ تمام روٹیوں کو نکال لینا ہے۔ اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ لاسٹ والی بھی آپ روٹی دیکھیں، کوئی بھی روٹی ہماری جو ہے کڑک نہیں ہوئی ہے، پرفیکٹ یہ جو ہے ہماری مانڈا جو ہے روٹی گھر پہ تیار ہو چکی ہے، مانڈا پٹی۔ اب یہ دیکھ لیں، آپ دیکھ رہے ہیں کیا زبردست بنی ہے نا۔ تو یہ بہت ہی آسان سی اور بہت ہی میں نے ڈیفرنٹ اور بہت ہی یونیک اور یوں کہہ لیں پرفیکٹ آپ کے ساتھ یہ مانڈا پٹی کی ریسیپی جو ہے شیئر کی ہے۔ فالو کرتے ہوئے آپ بنائیں گے اور جلدی جلدی آپ نے ویڈیو کو آگے نہیں بڑھانا ہے، آرام سے تسلی سے دیکھنا ہے، سمجھنے والی چیز ہے یہ۔ اب یہ دیکھ لیں میں نے ایک اسکیل لیا ہے، اسکیل کی مدد سے میں اس کی کٹنگ کر رہی ہوں۔ اسکیل لینے سے کٹنگ کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے بالکل پرفیکٹ میجرمنٹ کے ساتھ آپ کی یہ جو ہے سلائس یعنی کہ پٹی کٹنگ ہوگی، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ بالکل یعنی کہ اسٹریٹ کٹنگ ہوگی، آگے پیچھے آڑی ترچھی بالکل بھی نہیں کٹتی۔ تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھیے اس کو چکور شیپ میں کٹ کر رہے ہیں تاکہ جو ہے ایکسٹرا جو ہے وہ ہمارے جو ہے نکل جائے، اور یہ جو ایکسٹرا پارٹس نکل رہے ہیں آپ نے اس کو ضائع نہیں کرنا ہے، آپ اس کو فرائی کریں گے اور کرنے کے بعد اپنے بچوں کو دیں۔ دہی بلے اور چھولے میں یہ پاپڑی کا کام کرے گی۔ اب یہ دیکھیں میں نے یہاں پہ لیا ہے اسکیل میں کٹ لگا رہی ہوں اس کی چوڑائی پہ 2.5 انچ یعنی کہ 2.5 کی جو ہے ہم اس کی چوڑائی رکھیں گے۔ اب اس کو ہم نے اسکیل سیدھا کیا اور کرنے کے بعد اس کی ہم کٹنگ کر رہے ہیں۔ یہ جو میں آپ کو سائز بتا رہی ہوں بالکل پرفیکٹ سائز ہے، اور اس کے جو سموسے بنیں گے وہ بالکل پرفیکٹ بنیں گے۔ اس سے زیادہ بڑا سموسہ نہ ہی وہ دیکھنے میں اچھا لگتا ہے اور کھانے میں بھی بہت ضائع ہوتا ہے۔ یہ بالکل پرفیکٹ سائز ہے، تو آپ نے اس سائز کا بنانا ہے، یقین مانے آپ خود بھی دیکھیں گے اور کہیں گے واقعی میں جو سائز آپ نے بتایا ہے سمرین یہ بہت زبردست سائز ہے۔ تو یہ دیکھیں اب ہم نے ایک سائز کا کٹ کر لیا، اگین ہم نے جو ہے وہی پٹی رکھی اور رکھنے کے بعد جو ہے ہم نے اس کی کٹنگ کی ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ہم نے جس طرح سے اس کی کٹنگ کی ہے اب یہ ماشاءاللہ کتنے سارے سموسے کی شیڈ جو ہے یہ تیار ہو جائے گی، اور نہایت ہی سستی اور سب سے بڑھ کر کے بہت صاف ستھری کلین اپ رہے گی، تاکہ آپ اپنے گھر والوں کو جو بھی کھلائیں گے آپ کو پتہ ہے کہ آپ انہیں کتنی ہیلدی اور مزیدار سی چیزیں گھر میں خود بنا کر کے کھلا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ ہماری ساری پٹیاں جو ہیں تیار ہو چکی ہیں، اور اس کی کنڈیشن دیکھیں اور دیکھنے کے ساتھ ہی آپ کو لگ رہا ہے نا کتنا یہ پروفیشنل لگ رہا ہے۔ آپ چاہیں تو گھر میں اس کو بنا کر کے سیل بھی کر سکتے ہیں۔ بہت ہی سمپل اور بہت ہی زبردست سی یہ ریسیپی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، بہت ہی پرفیکٹ۔ آپ دیکھ لیں کتنی لچکیلی بنی ہے، جس طرح سے ہم باہر سے لے کر آتے ہیں اس میں بعض اوقات کس طریقے کی نکلتی ہے کہ ہم سے کام ہی نہیں ہوتا۔ اب یہ ریسیپی آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے۔ اب آپ کو میں اس کے ایک سموسے بھی بنا کر کے دکھاؤں گی، اور دیکھیں آپ کی کتنی پرفیکٹ یہ جو ہے سموسے کی شیٹ ہماری تیار ہو رہی ہے، اور اس کا سائز بھی کتنا پرفیکٹ ہے۔ یہ بیٹر میرے پاس بنا ہوا تھا، آپ بھی کے پاس بھی جو بھی آپ بنانا چاہیں، چکن سموسہ بنانا چاہیں، تندوری بنانا چاہیں، یا آلو کے سموسے بنانا چاہیں، آپ کوئی بھی اس میں فلنگ ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہ صرف میں نے آپ کو دکھانے کے لیے اس میں فلنگ ڈالی ہے، اور ڈالنے کے بعد اب میں آپ کو دکھاؤں گی کہ کس طرح سے کتنا پرفیکٹ یہ بنا ہے۔ اچھا، اس کو جو ہے ہم نے یعنی کہ چپکانے کے لیے صرف پانی کا یوز کیا ہے، آپ چاہیں تو اس کے اندر میدے اور پانی کا محلول تیار کر کے وہ آپ ڈالیں گے۔ اب یہ ایکسٹرا دیکھیں یہ ہم سے جو ہے فولڈ نہیں ہو رہا تھا، اس کو ہم نے اس طرح سے کٹ کر لیا سائڈ سے۔ اب یہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ کتنا یہ لگ رہا ہے نا زبردست سا، یہ دیکھیں اسی طریقے سے آپ نے جو ہے دیکھنا ہے، سیکھنا ہے اور بنانا ہے، اور مجھے بھی بتانا ہے کہ آپ کی یہ شیٹ کیسی بنی۔ بس جلدی کریں اور جلدی سے جلدی آپ نے یہ شیٹ بنانی ہے، اور بنانے کے بعد جو ہے کمنٹس باکس میں ضرور بتانا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک میرا آپ کا اور ہم سب کا دسترخوان یوں ہی ہزار ہزار نعمتوں سے سجائے رکھے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔